अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप मौजूदा हफ्ता 20 से 26 फरवरी 2011 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। तो बात करेंगे सबसे पहले हम बुर्ज हमल की, एरीज, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सर मरीख यकम था 23 फरवरी आपके जायजा के 11वें घर में रहते हुए आपकी समाजी जिंदगी में बेहतरी और बेहतर तब्दीली, दो चीजें अलग अलग हैं, लाने के लिए आपकी कायदाना सलाहियतों को नुमायां करने और फायदेमंद बनाने के अलावा आपके हालात को फायदेमंद बनाने की भी, यानी मजीद से मजीद तर फायदा और हर चीज में बल्कि फायदा बनाने की कोशिश करेगा। ये आपका जो रूलिंग प्लैनेट है मार्स जो है, तो और ये जो असरात हैं इसके आपके हल्का अहबाब में भी वुसअत लाने में भी, दोस्ती बढ़ाने में भी मुआफिक और मामून साबित हो सकेंगे। इनकी वजह से आपके दोस्त अहबाब आपकी मौजूदा जिंदगी में अहम किरदार अदा कर सकेंगे। इस दौरान आपका संजीदा और जिम्मेदाराना रवैया आपको किसी भी मुश्किल से बचा सकेगा। 21 फरवरी को मरीख अतारत करान की वजह से आपके मौजूदा काम में तेजी आने की वजह से आपकी अमली तकनीक में भी बेहतरी आ सकेगी। ईमानदारी से काम लेकर अपनी इज्जत और तौकीर में इजाफा कर पाएंगे। 21 फरवरी को ही मरीख और नेपचून के करान की वजह से हकाइक और मौजूदा सूरत के मुताबिक अपने मनसूबों की तकमील करवा के अपने लिए जो है वो मजीद बेहतरी का आसार, यानी ये पूरा जो अमूमी हिस्सा है इसमें आपकी बेहतरी के आसार ही नुमायां हो रहे हैं भाई। तो इसलिए जरा तसल्ली से, होश से और पूरी डेडिकेशन के साथ काम कीजिएगा इंशाअल्लाह ताला। और मजे की बात है कि मैं हमेशा कहता हूँ खतरात मूल नहीं लेना, लेकिन इस दौरान आपको काम की अदायगी के दौरान अगर खतरात मूल भी लेना पड़े, यह है 21 फरवरी से मरीख और नेपचून का जो करान है उसकी वजह से, लेकिन अपने हालात को मद्देनजर रखते हुए अगर खतरात मूल लेना पड़े तो जरूर लीजिएगा, आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे और अपने जज्बात की भरपूर अक्कासी करके रिफ्लेक्ट करेंगे अपने पेशेंस को आप, तो बाहमी रिश्तों में पैदा शुदा गलतफहमियां भी दूर कर सकेंगे। 28 फरवरी मरीख आपके जायजा के 12वें घर में रहते हुए इंतजामी उमूर की काबिलियत का हसूल जो है वो मुमकिन बना सकेगा, लेकिन हादसा से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी जरूरी होगी। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 20 फरवरी को बच्चों की सेहत के मामला तवज्जो तलब होंगे, जबकि आपकी सेहत के मुतासर होने का अंदेशा भी नुमाया रहेगा, लिहाजा मुहतात रहिएगा। 21 फरवरी को अपने मातहत काम करने वालों की निगरानी करने वाला उनकी गफलत से आपको माली नुकसान हो सकता है। 22 फरवरी को शराकती मामलात एहतियात तलब रहेंगे। 23 फरवरी को शादीशुदा अफराद को एक दूसरे के साथ बाहमी एतमाद का रिश्ता उस्तवार करके दूसरों को अपने मामलात में दखल अंदाजी का मौका नहीं देना चाहिए। 24 फरवरी को अहम उमूर में सोच समझ कर फैसला कीजिएगा। 25 फरवरी को बुजुर्गों से मशवरा करना बेहतर रहेगा, जबकि बैरून मुल्की सफर भी हो सकता है। 26 फरवरी को खेलों में आपकी दिलचस्पी बढ़ जाएगी। पेशावराना तरक्की के लिए 26 फरवरी जो है नुमाया दिन साबित हो सकेगा। इस हफ्ते आपके लिए जो है वो 7 दिन, जो 21 और 24 फरवरी, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन जो है वो 19 फरवरी का हो सकता है। बुर्ज सौर, टॉरस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा जोरा 28 फरवरी आपके जायजे के 9वें घर में रहते हुए आपकी दिलचस्पी का रुख शायरी और अदब की जानिब मोड़ने का अहम सबब साबित होगा, जबकि आप में दूसरों के लिए हमदर्दाना सोच भी पैदा हो सकेगी, जिसकी बिना पर मुखय्यराना तबीयत की बदौलत दूसरों की फलाह बहबूद के लिए अमली इक़दाम कर सकेंगे। इस दौरान आला तालीम के हुसूल के लिए की गई कोशिशें भी कामयाब हो सकेंगी। 19 फरवरी को जोहरा जोहल तरबी की वजह से समाजी उमूर को संजीदगी से अंजाम देने की कोशिश बेहतर साबित होगी। अपने काम के दौरान उकताहट पैदा होने से बचाव के लिए अपने साथ काम करने वाले दूसरे अफराद से फासला कायम रखना जरूरी होगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 20 फरवरी को अखराजात में इजाफा हो सकता है, लिहाजा इसराफ से गुरेज कीजिएगा, यानी जिस चीज की जरूरत नहीं है उसकी खरीदारी में चाहे जितनी भी बचत हो रही हो उसको खरीदने से गुरेज कीजिएगा। 21 फरवरी को शरीक हयात या शरीक कार के उमूर में गलत फहमियां पैदा हो सकती हैं, यानी आपका नजरियाती टकराव हो सकता है। जो आप चाह रहे हैं, हो सकता है कि दोनों की मंजिल एक ही हो, एक ही काम को आप लेके चल रहे हो, लेकिन ये यकीनन ये होगा कि आपकी सोच, आप कुछ और अंदाज, कुछ और रास्ता इख्तियार करने की कोशिश करेंगे, जबकि आपके साथी जो हैं या आपकी शरीक हयात वो किसी भी घरेलू उमूर के मामले में कुछ और उसका जाविया नजर होगा। तो उनको ठुकराने के बजाय, इग्नोर करने के बजाय तहम्मुल से उनकी बात सुनिएगा और उसके बाद आप बाहमी इश्तराक अमल करके कुछ बेहतर रास्ता निकालने की कोशिश कीजिएगा, वरना इख्तलाफ हो जाएगा और फिर मुझे कॉल मत कीजिएगा प्लीज। 22 फरवरी को अगर आप किसी कानूनी मसला में उलझ जाएंगे तो अपने कानूनी मशीर से मुसलसल राब्ता रखिएगा, यकीनन आप कानूनी उमूर को वो आपसे बेहतर समझता है। 23 फरवरी को ड्राइविंग करते वक्त मुहतात रहिएगा, यानी जल्दबाजी और उजलत से गुरेज कीजिएगा। 24 फरवरी को अपने गुस्से पर काबू रखिएगा, थोड़ा तहम्मुल से दूसरों की बात को सुनने का भी बंदे में टेम्परामेंट होना चाहिए भाई। 26 फरवरी को जल्दबाजी में कोई भी अहम फैसला नहीं कीजिएगा। 27 फरवरी को बैरून मुल्क सफर बहाल रहेगा।
اور یقیناً دور دراز کی خبریں بھی آپ کو مل سکیں گی۔ اس ہفتے آپ کے لیے جو 7 دن جو ہے وہ 21 اور 24 فروری، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن جو ہے وہ 19 فروری کا ہو سکتا ہے۔ برج جوزہ جیمنائی، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ عطارد 4 سے 21 فروری آپ کے درجے کے 9ویں گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے سفری کاموں یا کاروباری دورے کرنے سے مالی فوائد کا حصول ممکن بنا سکے گا۔ 21 فروری کو عطارد مریخ کران کی وجہ سے آپ کے کام میں تیزی اور ایمانداری پیدا ہونے سے آپ کی پریشانیوں کا خاتمہ جلد ممکن ہو سکے گا۔ ان اثرات کے تحت بیرون ملک جانے کے خواہش مند افراد کوشش کر سکیں گے اور اپنی کوششوں میں تیزی لانے کی بھی آپ کو ضرورت ہوگی۔ 21 فروری کو ہی عطارد نیپچون کران کی وجہ سے اپنے خیالات کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آپ کی اجتماعی جدوجہد کامیاب ہو سکے گی، جبکہ آپ کی سوچ میں وسعت پیدا ہوگی، تھوڑا آپ کا ویژن کھل جائے گا۔ 22 سے 28 فروری عطارد آپ کے درجے کے 10ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے تجارتی امور سے مالی فوائد کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ اپنے کریئر سے متعلقہ امور بہتر انداز میں حل کر سکیں گے۔ 25 فروری کو عطارد شمس کران کی وجہ سے آپ کی ذہنی پختگی میں بہتری آئے گی، جبکہ حالات کے مطابق خود کو ڈھالنے کی قابلیت میں بھی مزید اضافہ ہو سکے گا۔ 25 فروری کو یہ عطارد پلوٹو تسدیس کی وجہ سے نفسانی مسائل کے حل کے لیے تدابیر کر سکیں گے، جبکہ آپ کی کہی ہوئی باتیں دوسروں پر اثر انداز ہو سکیں گے، بہت زیادہ انفلوئنشل اپنے آپ کو محسوس بھی کر سکیں گے اور آپ کے کہی ہوئی باتیں بھی دوسروں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکیں گی۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 20 فروری کو حاسدوں پر غلبہ حاصل ہوگا، یعنی آپ کے دشمن ڈومینیٹ ہو جائیں گے۔ 21 فروری کو قانونی امور نظر ثانی کے طالب ہوں گے۔ 21 فروری کو آمدنی میں اضافہ کے لیے جو آپ کوششیں کر رہے ہیں وہ بھی کامیاب ہو سکیں گی، یعنی ایک ہی دن میں یہ 2 کام جو آپ کے آسانی سے انجام پذیر ہو سکیں گے۔ 22 فروری کو سفر کا پروگرام اچانک بن سکتا ہے۔ 23 فروری کو دوسروں کے اثر و رسوخ میں اضافہ ہوگا اور آپ کے حلقہ احباب میں وسعت پیدا ہو سکے گی۔ 24 فروری کو جو افراد نوکری کی تلاش میں ہیں ان کو نوکری مل جائے گی۔ 25 فروری کو شراکتی امور میں محتاط رہنا بہتر ثابت ہوگا۔ 26 فروری کو بعض نئی شراکت داریاں عمل میں آ سکیں گی، جس کی وجہ سے آپ بہت سارے فوائد سمیٹ سکیں گے، حاصل کر سکیں گے یا اپنے مالی جو مفادات ہیں ان میں اضافہ کر سکیں گے۔ اس ہفتے آپ کے لیے 7 دن جو ہے 21 اور 22 فروری، جبکہ نحس دن جو ہے وہ 25 فروری کا ثابت ہو سکتا ہے۔ برج سرطان کینسر، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کے ودسما کا حاکم ستارہ مریخ 1 تا 23 فروری آپ کے ذائقہ کے 8ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کو وراثتی اور قانونی امور میں الجھا سکتا ہے۔ اس دوران آپ کی بہترین حکمت عملی صرف صبر و تحمل کا مظاہرہ ہی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے لین دین کے معاملات میں احتیاط کرنے کے علاوہ فضول بحث و مباحثت سے بھی گریز کرنا ہوگا۔ اپنے مالی معاملات کی خاص نگہداشت کرنی ضروری ہوگی، جبکہ کسی پرانی رقم یا پرانے قرض کی رقم کے بارے میں تنازعات پیدا ہونے سے انتہائی ہوشیاری اور چابک دستی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو بچانے کی یا ان حالات سے نکالنے کی کوشش کیجیے گا، ورنہ آپ کی عزت خراب ہونے کے خدشات بھی حقیقت بن سکتے ہیں۔ اور یقینی طور پہ سارے معاملات اپنی جگہ اور اپنی عزت کے معاملات اپنی جگہ، تو یقیناً آپ اس معاملے میں ضرور محتاط رویہ اختیار کر سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 20 فروری کو آپ اپنے مستقبل کو درخشاں بنانے کے لیے بعض عملی اقدامات اٹھائیں گے۔ 21 فروری کو آمدنی میں اضافہ کے لیے کی گئی کوششیں کامیابی سے ہمکنار ہو سکیں گی۔ 22 فروری کو قرض لینے یا دینے سے اجتناب کیجیے گا۔ اس کے علاوہ اپنے پرانے مالی معاملات کے بارے میں بھی گہری نظر سے تجزیہ کر کے اپنے جاری منصوبوں کے بارے میں کوئی بھی اہم فیصلہ کرنے کی کوشش کر سکیں گے۔ 23 فروری کو قریبی احباب اور بہن بھائیوں سے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ 24 فروری کو علمی اور ادبی محافل میں شرکت کے مواقع مل سکیں گے، جس سے آپ کے ادبی ذوق میں بھی بہتری پیدا ہو سکے گی اور کوئی نیا شاہکار تخلیق کر سکیں گے۔ 25 فروری کو بعض افراد کا سیاست کی طرف رجحان رہے گا، لیکن سیاست میں تعصب کا عنصر پیدا کرنے سے اپنے آپ کو بچائیے گا۔ 26 فروری کا دن زمین و جائیداد کی خرید و فروخت کے سلسلے میں 7 ثابت ہو سکے گا۔ اس ہفتے آپ کے لیے ممکنہ طور پر منفی اثرات کے حامل دن جو ہیں وہ 22 اور 23 فروری کے ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوا۔ ہمارے اور ایسٹرو ہوپ کے اور عامر میاں کے روابط ای میل کے لیے info@astrohope.com، براہ راست کال کرنے کے لیے 00923334286474 00923004081787 00924235784474 اور ملاقات کرنے کے لیے یا کورسپونڈنس کرنے کے لیے خط و کتابت کرنے کے لیے آفس نمبر 703 گولڈ سینٹر لبرٹی مارکیٹ گلبرگ 3 لاہور پاکستان۔